डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा जो टॉपिक है इट्स वाटर ए वंडर लिक्विड फॉर क्लास 9th। वाटर पानी जो है ये एक रिन्यूएबल सोर्स है। जैसे एयर, वाटर भी ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए, और तमाम जो फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज़ होती हैं इन प्लांट्स एंड एनिमल्स, उसके लिए पानी जो है ये एक अम खतर आब ज़रूरी। तो आब मेनली प्रेजेंट दोन शक्ल फॉर्मन मज, गो सरफेस वाटर, ब्या गो ग्राउंड वाटर। तो युस जन ति अगर वो हिंदुस्तान मज, चूँकि हिंदुस्तान एग्रीकल्चर एक्टिविटी खतर इकोनॉमी खतर एग्रीकल्चर वारिया ज़रूरी। तो वाटर युस जन रिसोर्सेज हसा वारिया अहम, इमो बगैर चल न कहें। अगर वो टाइप्स ऑफ वाटर रिसोर्सेज हेको कर दोन टाइपन मज क्लासिफाई। गो फ्रेश वाटर रिसोर्सेज तो ब्या गई साल्ट वाटर रिसोर्सेज। फ्रेश वाटर रिसोर्सेज अत मज पॉन्ड्स, लेक्स, बे लार्ज रिवर्स। तो इन अत फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक्स। गो जन फ्रेश वाटर रिसोर्सेज फ्रेश वाटर एग्जॉस्टेबल, मगर चूँकि यह गसान बे अवेलेबल ओशन के जरिए, समंदरों हंद जरिए थ्रू हाइड्रोलॉजिकल साइकिल सत। जन टोटल वाटर हाइड्रोस्फीयर्स मज, यह तकरीबन 1.4 बिलियन क्यूबिक किलोमीटर्स। इथे पे टोटल अगर वो जन 97% आब यह प्रेजेंट समंदरन मज। यह जन ओशन वाटर यानी समंदर आब, यह इंसान अत कंज्यूम कर यूज कर क्या साल्ट वाटर। तो जन रिमेनिंग 3% आब ये वन फ्रेश वाटर, सह एवेलेबल कम खतर इंसान सन यूज खतर। यह फ्रेश वाटर यह एसेंशियल कम खतर जिंदगी हंद खतर फॉर सर्वाइवल। चूँकि इमो 3% मज 77.2% स्टोर ग्लेशियरन मज तो बे आइस कैपन मज। तो अत मज 22.4% सह ग्राउंड वाटर तो बे सॉइल मॉइस्चर। तो रोजान 0.36% सुई वुचन यानी इन लेकन मज, लेक्स रिवर्स स्ट्रीम्स स्वैम्प्स एटसेट्रा। तो जन टोटल वाटर एवापरेट गसान फ्रॉम ओशनो पे यानी समंदरों पे, 90% अम मज सह वापस पेवान पत समंदरन मज। तो रिमेनिंग 10% सह पेवान जमीनस पे। यह वाटर गसान पत यूटिलाइज करान वारिया जन टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम्स तम यह वाटर यूज करान। अगर वो हिंदुस्तान मज तकरीबन जन वाटर रिसोर्सेज तकरीबन अमन एवरेज रन ऑफ रिवर सिस्टमन मज 1899 1869 किलोमीटर क्यूबिक किलोमीटर। तो बे 432 क्यूबिक किलोमीटर ग्राउंड वाटर। ये वो फ्रेश वाटर यह obtained by 3 types of natural resources। अत मज गो रेन वाटर तो अत मज सरफेस वाटर, बे ग्राउंड वाटर। गए अगर वो रेन वाटर इंडिया मज तकरीबन इंडिया मज पेवान तकरीबन 3 ट्रिलियन क्यूबिक मीटर ऑफ वाटर फ्रॉम रेन फॉल यानी रूद सत। बे वो अगर इंडिया मज वो इंटेंसिटी एनुअल रेन फॉल यह गसान डिफर मुख्तलिफ जोनन मज। तो 4 जोन्स हिंदुस्तान मज 4 जोन्स आमत आइडेंटिफाई कर। अकिस वन गो वेट जोन यानी अत पेवान वारिया ज़्यादा रूद, तकरीबन अत पेवान मोर दैन 200 सेंटीमीटर। इथे पे गो दोयम तथ वन इंटरमीडिएट जोन, अत पेवान हाई रेन फॉल, अत पेवान हाई रेन फॉल तकरीबन 100 to 200 सेंटीमीटर। इथे पे गो ब्या सेमी एरिड रीजन, अत पेवान मॉडरेट रेन फॉल यानी 50 to 100 सेंटीमीटर। इथे पे ब्या ूरम रीजन एरिड रीजन, अत मज पेवान वारिया कम रूद तकरीबन 20 to 50 सेंटीमीटर। अगर वो अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर यह कमन फैक्टर यह कर डिसाइड वो नंबर ऑफ अत कत्या स्पीशीज यम जन अत जिंद हेकन रोजित अत एरिया मज। बे अत एरिया मज अमिच बायोडाइवर्सिटी गसान कर ये डिटरमाइन अत कत्या वाटर क्यूथ अत अवेलेबल। बे यम जन बाकी कह फैक्टर लाइक टेम्परेचर, नेचर ऑफ सॉइल अत पे डिपेंड गसान कि नंबर ऑफ स्पीशीज तो बायोडाइवर्सिटी कुन एरिया। अगर वो ब्या गो रेन वाटरस मुतल, ब्या अगर वो सरफेस वाटर।
اِنڈیاہَس منٛز چھِ واریاہ رِوٲرٕس چھِ لیکٕس چھِ سٹریٖمٕز چھِ پونڈٕس چھِ اگر أسۍ وٕچھو سرفیس فلو آف واٹر اِنڈیاہَس منٛز یعنی 14 میجر رِور سِسٹَمٕز لایک چھِ ہِندوستانَس منٛز لایک گنگا چھِ گوداؤری چھِ بہمنی چھِ یعنی کاویری چھِ برہمپُترا چھِ یِتھَے پٲٹھۍ اگر أسۍ وٕچھو پَتہٕ ترٛیٚیِم گرٛاوُنٛڈ واٹر یہِ گوٚو سُہ آب وِچ پٔرکُلیٹٕس اِن ٹُو دَ گرٛاوُنٛڈ تھرٛوٗ اِیَر سپیسِز آف سویِل تہٕ ییٚلہِ زَن تہِ یہِ پورَس پورَس سویِل یُس آسان چھِ ییٚلہِ سٮ۪چُریٹ چھِ گژھان آبہٕ سۭتۍ تہٕ اَتھ چھِ أسۍ وَنان زوٗن آف سٮ۪چُریشَن تہٕ یُس زَن اَمِچ ہیٚرِم لٮ۪وَل آسان چھِ تَتھ چھِ أسۍ وَنان واٹَر ٹیبٕل تہٕ واٹَر ٹیبٕل چھُ از ایگزِبٹِڈ وِد ریفرَنس ٹُو دَ میٖن سی لٮ۪وَل یعنی ؤرٹِکَل ڈِسٹَنس فرٛام اے پٕلیس آن دَ سرفیس آف واٹَر ٹیبٕل اِز کالڈ واٹَر لٮ۪وَل تہٕ أسۍ اگر وٕچھو اِمپاٹَنس یعنی اَمہِ آبٕچ اِمپاٹَنس کیٛاہ چھِ اِمپاٹَنس آف واٹَر کیٛاہ چھُ أسۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ اگر أسۍ اَمچہِ فنٛگشَن وٕچھو گۄڈنٮ۪تھٕے وٕچھو أسۍ کہِ واٹَر یُس آسان چھِ یہِ چھِ آسان مین کَنسٹِچوٗوَنٛٹ پروٹوپلازمُک بیٚیہِ واٹَر گوٚو دوٚیِم اگر أسۍ وَنو یہِ ہسا چھِ آسان سُہ سالوَنٛٹ یَتھ منٛز زَن تہِ مِنرَل سالٹ چھِ گژھان ٹرٛانسپوٹ فرٛام وَن پارٹ آف دَ پٕلانٛٹ ٹُو اَدَر ترٛیٚیِم فنٛگشَن اگر أسۍ وٕچھو یا اِمپاٹَنس وٕچھو سُہ گوٚو یِم زَن واریاہ مٮ۪ٹَبالِک رِیَکشَنٕز چھِ یِم تہِ چھِ گژھان أتھۍ اِن واٹَر ژوٗرِم اگر أسۍ وٕچھو تہٕ آب چھِ کَران ایٚکٹ ایز اے رِیَکٹَنٛٹ واریاہَن مٮ۪ٹَبالِک رِیَکشَنَن منٛز یِتھَے پٲٹھۍ چھِ جوٗرِنٛگ فوٹوسِنتھسِس اگر أسۍ وٕچھو ییٚلہِ کُلۍ چھِ کَران فوٹوسِنتھسِس یِم آکسیٖجَن یُس رِلیٖز چھِ گژھان سُہ چھِ گژھان یِموٕے آبہٕ پٮ۪ٹھَے چھِ یِم آکسیٖجَن کَران نیران گژھان چھِ رِلیٖز بیٚیہِ اگر أسۍ وٕچھو ٹٔرجِڈِٹی آف گرٛویِنٛگ سٮ۪لٕز یِم آسان چھِ سُہ تہِ چھِ گژھان مٮ۪نٹین باے واٹَر بیٚیہِ اگر وٕچھو أسۍ واریاہ پٕلانٛٹ موٗمٮ۪نٛٹٕس آف پٕلانٛٹ آرگَنٕز لایک ٹچ می ناٹ پٕلانٛٹ یہِ تہِ چھِ گژھان دیٖز آر کَنٹرول باے واٹَر یِتھَے پٲٹھۍ گرٛوتھ آف سٮ۪لٕز جوٗرِنٛگ اِلانگیشَن فیز یہِ تہِ چھِ آسان ڈِپٮ۪نٛڈ آن دَ ایبزارپشَن آف واٹَر یعنی مٮ۪ٹَبالِک اینٛڈ پرٛوڈَکٹ چھِ آسان رٮ۪سپِریشَن ہُنٛد واٹَر تہٕ واٹَر چھِ بیٚیہِ ایٚکٹ کَران ایز اے ٹٮ۪مپریچَر بَفَر کیٛازِ یہِ چھِ کَران ایز اِٹ سٕپیسِفِک ہیٖٹ اِز ہایَسٹ ایٚکسٮ۪پشَن چھِ اَتھ منٛز لِکوِڈ اَمونِیا بیٚیہِ چھِ واٹَر ہاوان پرٛاپَرٹیٖز آف کوہیٖجَن تہٕ اٮ۪ڈہیٖجَن تہِ وِچ ییٚمہِ سۭتۍ زَن تہِ کیپلٔری ہٕنٛز ایٚکشَن چھِ یہِ ہاوان تھینک یوٗ پَتہٕ وٕچھو أسۍ نیکسٹ ٹاپِکَس منٛز واٹَر پُلوٗشَن